तमाम तर गुनाहों को उठा हालेलुया आया इसी हुजूरी में पढ़ते हुए गीत गाएंगे। बाँ फड़ लई यीशु ने मेरी बाँ फड़ लई। बाँ फड़ लई यीशु ने मेरी बाँ फड़ लई। बाँ फड़ लई यीशु ने मेरी बाँ फड़ लई। सुती उम्मीद जाग पई, सुती उम्मीद जाग पई यीशु ने मेरी बाँ फड़ लई। आए हम सब कहेंगे बाँ फड़ लई यीशु ने मेरी बाँ फड़ लई। बाँ फड़ लई यीशु ने मेरी बाँ फड़ लई। बाँ फड़ लई यीशु ने मेरी बाँ फड़ लई। बाँ फड़ लई यीशु ने मेरी बाँ फड़ लई। सुती उम्मीद जाग पई, सुती उम्मीद जाग पई यीशु ने मेरी बाँ फड़ लई। बाँ फड़ लई यीशु ने मेरी बाँ फड़ लई। बाँ फड़ लई यीशु ने मेरी बाँ फड़ लई। Yes,
हालेलुया, तेरा शुक्र। जिसका हाथ यीशु पकड़ देना, कितनी खुशी की बात है। यीशु खुद अपने हाथ को बढ़ाता है। उसने सलीब पर भी अपने हाथों को ऐसे बढ़ाया कि आ जाओ मेरे प्यारों, मेरे लोगों, मेरी तरफ आओ, मैंने तो अपने काम को पूरा कर दिया। सिर्फ हमें अपने काम को पूरा करना है। हमें क्या करना है? अपने हाथ को यीशु के हाथों में देना है। हालेलुया। आए इसी हुजूरी में हम पढ़ते हुए तारीफ हालेलुया, तेरा शुक्र खुदा, तेरा शुक्र। आराधना आराधना आराधना, तेरी आराधना आराधना आराधना
अपनी आंखें बंद करके अपने कदमों पर हम खड़े हो जाएंगे। हम अपने आप को जिंदा कलाम के लिए तैयार करेंगे, जो कलाम हमारी ताज़गी, जो कलाम हमारे बंद बंद और गोदे में से गुजरता हमें जोर देता, जो कलाम हमारे रुके हुए कामों को और पाए तकमील तक पहुंचाता, हम उस कलाम के लिए सब खड़े होकर अपनी आंखें बंद करके हम अपने आप को इस कलाम के लिए मांगेंगे, क्योंकि कुरान का जिक्र कलाम हमारी जिंदगी में काम करता है। वो कलाम जो जिंदा है वो हमें भी जिंदा करता है। वो कलाम जो दुनिया का सबसे बड़ा प्रिजर्वर है, दुनिया की तमाम चीजें एक वक्त तक कायम रखती, लेकिन खुदा का जिंदा कलाम अज़ली और अबदी वो हमें अब तक कायम रखने की कुदरत रखता है। हम उस कलाम के लिए अपने आप को तैयार करेंगे। आसमानी बाप तो अपने कलाम से हमें ज़रूर देता है, तो अपने कलाम से हमारी जिंदगी में काम करता है। तारीफ हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र, खुदावंद तेरा शुक्र, तू हमारे जोर, तू हमारी जिंदगी में काम करता है। खुदावंद तेरा शुक्र, ओ हालेलुया। तेरा कलाम हमारी जिंदगी, खुदावंद तेरा शुक्र, बेशक तारीफ हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरा कलाम ज़माने में ऐ खुदा बंदा, तेरा कलाम ज़माने में ऐ खुदा बंदा, असर देखा के रहा जिस भी रूप में आया, असर देखा के रहा जिस भी रूप में आया, तेरा कलाम ज़माने में ऐ खुदा बंदा, तेरा कलाम ज़माने में ऐ खुदा बंदा, ऐसे देखा
میری درخواست ہے بھائی شکیل سے کہ وہ سامنے آئے اور کلام کے لیے دعا کریں۔ بادشاہوں کے بادشاہ، زندہ سمانی خدا، ہم تیرا شکر کرتے ہیں آج کے دن کے لیے۔ یہ دن تیرے بیٹے یسوع ناصری کا دن ٹھہرتا ہے۔ یہ دن ہماری زندگیوں میں قیمتی دن ہے کہ تیرے بیٹے یسوع ناصری کی آواز سننے ہم آتے ہیں۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں اس دن کے لیے، اس جماعت کے لیے خداوندا، تیرا روح القدس جو ہم سے پیار کرتا ہے، تیرا روح القدس جو ہم سے لپٹتا ہے، تیرا روح القدس جو ہمیں نئی توانائی دیتا ہے، ہم اسے یہاں موجود دیکھتے ہیں۔ تیری حکمت میں، تیرے زور میں، تیری رہنمائی میں خداوندا، تیرا روح القدس جو ہم سے بات کرنے کو ہے، آج کا کلام ہماری زندگیوں کو روشن کرے گا۔ تیرا بیٹا یسوع ناصری جو کلمہ مجسم ہوا ہے، اس کی حکمت میں رہ کر ہم تیرے کلام کو سنیں گے اور اس میں برکت پائیں گے، اور جس حصہ میں ہم کمزور ہیں، جس بات میں ہم کمزور ہیں خداوندا، اس میں زوراور ہوں گے۔ ہماری زندگیوں میں تیرا بھروسہ، تیری محبت قائم ہوئی ہے خداوندا، اور زیادہ بڑھنا چاہتے ہیں۔ تیرے بندہ کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں خداوندا۔ تیرا روح القدس اسے تیار کر چکا، جو بات وہ آج کرے یا خداوندا، وہ ہمارے دلوں کو چوٹ کرنے کے لیے ہو، ہمارے دلوں کو تبدیل کرنے کے لیے ہو، ہماری زندگی میں ترقی کرنے کے لیے ہو۔ یہ سب کچھ تیرے بیٹے یسوع ناصری کے لہو کے وسیلہ سے ہوگا۔ یہ سب کچھ تیری صلیب کو دیکھنے کے وسیلہ سے ہوگا، اور ہمارے اندر یسوع مسیح کی نئی پیدائش سے ہوگا خداوندا۔ ہم دن و رات صبح شام تیرا شکر کرتے ہیں آج کی پرستش کے لیے خداوندا، آج کی ساری باتوں کے لیے خداوندا، آج کی ساری حکمت جو تیرے نام سے ہمیں ملتی ہے۔ ہم اس بات کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں کہ تیرا مذبح یہاں، تیرے بیٹے یسوع ناصری کا مذبح یہاں موجود ہے خداوندا۔ اس پر تیرے بیٹے یسوع ناصری کا خون ڈل گیا، اور تمام خطائیں، تمام تر ہماری قربانیاں تیرے بیٹے یسوع ناصری نے صلیب پر دی ہیں خداوندا۔ اسی کا بھروسہ، اسی میں رہ کر ہم
زندگی گزاریں گے, اس کے خوف میں رہ کر زندگی گزاریں گے. آج کے اس دن کے لیے خداوندا ساری باتوں کے لیے تیرا شکر ادا کرتا ہوں. تیرے بندہ کو سر سے پاؤں تک چھوئے خداوندا, کسی بات کی کمی نہ رہے, روح کی سمجھ, حکمت اور دانائی بڑھے خداوندا, اور ایک جماعت تجھ میں بڑھتی چلی جائے خداوندا. ہمارے گھرانے تجھ میں باعث برکت بنے خداوندا. دن و رات صبح و شام تیرے حضور جھکنے والے ہو. ہمیں اپنے خداوند یسوع مسیح سے نپٹنا آ جائے, اس کے ساتھ بات کرنی آ جائے, اس کے ساتھ زندگی گزارنی آئے خداوندا. وہ ہماری ہمیشہ کی زندگی ہے. اس ہمیشہ کی زندگی کے وسیلہ سے آج کی روٹی, جو روحانی روٹی ہمیں ملے خداوندا, اسے کھائیں اور سیر ہو یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے. آمین. ہاللویا. ایسا بیٹھ سکتے ہیں, ہم لوگ بھی وقت ہے کہ ہم خدا کا زندگی بخش کلام خدا کے بندہ پاسٹر عامر کے وسیلہ سے سنیں. خداوند یسوع مسیح کے زندہ, پاک اور جلالی نام میں آپ تمام مسیح کے خون خریدوں کی سلامتی ہو. میں شکر کرتا ہوں کہ آج صبح خداوند نے ایک بار پھر موقع دیا تاکہ ہم خدا کے کلام کو قیمتی جان کر, خزانہ جان کر, برکت کے لیے, اس کے کلام کو نصیحت کے لیے, ترقی کے لیے, شادمانی کے لیے, خداوند میں مگن اور مسرور رہنے کے لیے اس کے کلام پر غور کر سکیں. سو آئیں زبور کی کتاب, زبور نمبر 94 اور اس کی آیت نمبر 17, 94 نمبر زبور اور 17 نمبر اس کی آیت پر ہم غور کریں گے. زبور نمبر 94 آیت نمبر 17 میں لکھا ہے, اگر خداوند میرا مددگار نہ ہوتا تو میری جان کب کی عالم خاموشی میں جا بسی ہوتی. جب میں نے کہا میرا پاؤں پھسل چلا, تو اے خداوند تیری شفقت نے مجھے سنبھال لیا. جب میرے دل میں فکروں کی کثرت ہوتی ہے تو تیری تسلی میری جان کو شاد کرتی ہے. پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو. ہاللویا. 3 چیزوں کا یہاں پر ذکر کیا گیا ہے. ایک ہے کہ میری جان کب سے کب کی عالم خاموشی میں جا بسی ہوتی, یعنی مر جاتی, فنا ہو جاتی, تباہ ہو جاتی, برباد ہو جاتی. اور دوسری چیز کہ میرا پاؤں, یعنی کہ زندہ تو ہوں میں, لیکن میرا پاؤں کیسا ہونے والا تھا, پھسلنے والا تھا, میں دور جانے والا تھا, میں اپنی راہ سے, اپنے ہدف سے, اپنی منزل سے بھٹکنے والا تھا. اور تیسری چیز ہے فکروں کی کثرت, یعنی زندہ ہوتے ہوئے فکروں کی کثرت, ملٹیپل تھاٹس, ایسی ذہنی الجھنیں مجھے پکڑنے کو تھی کہ ایک تو میرا زندہ رہتے ہوئے پاؤں پھسلنے کے قریب تھا, دوسرا زندہ رہتے ہوئے فکروں کی کثرت میرے دل, میرے ذہن کو قبضے میں کرنے کے قریب تھی کہ زندہ ہوتے ہوئے الجھنوں کا, بیزاری کا, رکاوٹوں کا, بندشوں کا شکار ہونے کے قریب تھا. اور تیسری چیز جو یہاں پر محسوس کی گئی ہے, ایماندار میں, خدا پرست میں,
جو تیسری چیز اس نے اپنے اندر محسوس کی ہے وہ ہے کہ میری جان عالم خاموشی یعنی موت کے قریب تھی، موت میں جانے والی تھی، زندہ رہتے ہوئے پھسلنے کے قریب، فکروں کے کثرت کے قریب، اور ساتھ ہی ساتھ موت کے خوف نے، موت کی رسیوں نے مجھے گھیر لیا۔ لیکن ان سب چیزوں میں خداوند تیری مدد میرے ساتھ رہی۔ خداوند تو نے اپنی شفقت سے مجھے سنبھال لیا۔ خداوند تیری تسلی نے میری جان کو شاد کر دیا، تیری تسلی نے میری جان کو قوت دے دی، میری جان کو بحال کر دیا۔ میرے اندر خداوند تیری تسلی نے خوشی کو، زور کو، پاکیزگی کو، پھر سے بحالی کو پیدا کر دیا۔ اور جو تین چیزوں کا ذکر، اس کی شفقت، اس کی تسلی اور اس کی مدد، خدا کی مدد، خدا کی شفقت اور خداوند کی تسلی، یہ زندگی میں میرے اور آپ کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ آمین۔ اس کی مدد کے بغیر وہ انسان ایک قدم نہیں اٹھا سکتا، اس کی مدد کے بغیر ہم زندہ نہیں رہ سکتے۔ حالات ہمیں پیس دیں گے، تاریکی جسم کی خواہشیں جس دنیا میں میں اور آپ رہتے ہیں ممکن ہے اس کی مدد کے بغیر کوئی زندہ تو ہو لیکن پھسلا ہوا ہو، بھٹکا ہوا ہو، بے دین ہو، بے دل ہو، مصیبتوں سے نکل نہ پا رہا ہو، اس کی مدد کے بغیر بھی لوگ زندہ رہ سکتے ہیں۔ لیکن حالت کیسی؟ پھسلا ہوا، بھٹکا ہوا، بے چین، بیکار، بے یارو مددگار، بے بس، بھٹکا ہوا، بے کس، زندہ تو ہے لیکن اس کی مدد کا جو ہے وہ مزہ نہیں چکھا، اس کی مدد کا اس کو احساس نہیں، مدد کے بغیر۔ اور پھر ممکن ہے زندہ تو ہو لیکن کیسے؟ فکروں کی کثرت نے گھیر لیا۔ فکروں کی کثرت کے لیے یہاں پر جو ورڈ انگلش میں یوز ہوئے وہ ملٹیپل تھاٹس ہے، یعنی ایسی سوچیں جو کبھی کبھی انسان سوچوں میں خدا سے دور ہو جاتا ہے۔ فزیکلی نہیں ہوتا، زبان میں نہیں ہوتا، پریکٹیکلی وہ لوگوں کو بہتر نظر آ رہا ہوتا ہے، لیکن سوچوں میں وہ الجھن کا شکار ہو جاتا ہے، سوچوں میں خدا سے دور ہو چکا ہوتا ہے، رشتہ کٹ چکا ہوتا ہے، مصیبتوں اور فکروں کی کثرت نے گھیر لیا ہوتا ہے۔ کبھی کبھی زندہ ہوتے ہوئے دکھاوے کے لیے کچھ اور ہے، اندر سوچوں میں بگاڑ، پستی، موت، خاموشی، عالم خاموشی میں جا چکے ہوتے ہیں سوچوں کے اندر۔ اس لیے ذہن سب سے بڑا میدان جنگ ہے، اور اس ذہن کی لڑائی پر، ذہن کی جنگ پر خداوند کی مدد اور خداوند کی تسلی اور خداوند کی شفقت ہمیں فتح بخشتی ہے۔ ہاللیلویا۔ اگر خداوند تو میرا مددگار نہ ہوتا تو میری جان کب سے عالم خاموشی میں جا بسی ہوتی، یعنی میں مر چکا ہوتا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ میں زندہ ہوں اس تو خداوند تیری مدد سے، تیرے فضل سے، تیرے رحم سے، تیری شفقت سے میری سانسیں چل رہی ہیں، میں مشکلات پر غالب آیا ہوں، بیماریوں پر غالب آیا ہوں، حادثات پر آج تک مجھے غلبہ ملا ہے، آج تک میں زندہ ہوں۔ تو سبب خداوند تو ہے، تیرا کلام ہے، تیری مدد ہے، تیرا ہاتھ ہے، تیری شفقت ہے، تو نے مجھے بچایا ہے، سنبھالا ہے۔ میں اور آپ اپنی زندگی میں کئی تجربات کرتے ہیں کہ خدا نے ہمیں موت سے بچایا ہے۔ ہاللیلویا۔
آپ کو اور مجھے کئی جگہوں پر خدا نے موت سے بچایا ہے، اور شاید ہمارے سبب سے خدا نے کسی اور کو بھی آپ کے سبب سے موت سے بچایا ہے۔ جب ہم پولس کو دیکھتے ہیں تو وہ ایک جگہ کرنتھیوں کے خط میں اقرار کرتا ہے، پہلے باب میں کہتا ہے کبھی کبھی ایسے حالات بھی آتے ہیں کہ انسان اپنے اوپر موت کو جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ اب میں مر جاؤں گا، نکل نہیں سکتا، اب میں اس میں سے غالب نہیں آ سکتا، اب حالات مجھ پر غالب ہے، موت مجھ پر غالب ہے، ایسی سچویشن آ سکتی ہے۔ اور پولس اقرار کرتا ہے، پہلا دوسرا کرنتھیوں پہلا باب اور اس کی 9ویں آیت میں لکھا ہے بلکہ اپنے اوپر موت کے حکم کا یقین کر چکے تھے۔ پولس کیا کہہ رہے ہیں؟ اپنے اوپر موت کے حکم کا، یعنی وہ سمجھا کہ اب ہم مر جائیں گے۔ اور پھر لکھا ہے کہ اپنا بھروسہ نہ رکھیں بلکہ خدا کا جو مردوں کو جلاتا ہے، چنانچہ اسی نے ہم کو ایسی بڑی ہلاکت سے چھڑایا ہے، چھڑائے گا، اور ہم کو اس سے یہ امید ہے کہ آگے کو بھی چھڑاتا رہے گا۔ اس نے اپنے اوپر کیا کیا ہے؟ موت کا یقین کیا ہے کہ ہم مر جائیں گے، لیکن اسے تجربہ کیا مل رہا ہے؟ خدا نے چھڑایا ہے، خدا ہمیں چھڑائے گا، خدا ہمیں چھڑاتا رہے گا، یہ اس کا تجربہ ہے۔ اور اپنی سمجھ اپنی عقل سے اسے اس بات کا جو انڈیکیشن ہو رہے کہ اب میں مر جاؤں گا، اب حالات مجھ پر غالب آئیں گے، لیکن خدا کی قدرت، خدا کی مدد، خدا کا فضل یہ ہے کہ تجھے چھڑایا گیا ہے، چھڑائے گا اور چھڑاتا رہے گا۔ مجھے یاد ہے کہ ایک مرتبہ ہمارے ایک عزیز ہیں، ان کا ایکسیڈنٹ ہوا رات کو 7 بجے، صبح غالباً 7 بجے، اور پھر انہیں جو ہے وہ ہاسپٹلائز کیا گیا، پورا دن ڈھونڈتے رہے، نہیں ملے، اور جب رات کو کوئی 12-1 بجے تک ہاسپٹل کے اندر ملے اور انکانشیس تھے، ان کی حالت اتنی خراب تھی کہ بول نہیں سکتے، دیکھ نہیں سکتے، کسی طرح سے بے ہوش پڑے ہوئے۔ اور پھر وہاں پر ڈاکٹرز نے 1 CT اسکین، 2 CT اسکین، تیسرا CT اسکین، تو کوئی 3-4 CT اسکین جب ہوئے تو ہر طرح سے اینگل سے انہوں نے دیکھا، انہوں نے کہا پورے سر کے اندر جو ہے نا خون اس طرح جم چکا ہے کہ اب ان کا آپریشن بھی نہیں ہو سکتا۔ اور میں خود انہیں ڈسچارج کروا کے لے کر گیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ زندگی بھر یہ بیڈ پر رہیں گے، زندگی بھر یہ اٹھ نہیں سکتے، ان کو اپنے قدموں پر جو ہے وہ چل نہیں سکیں گے، ان کے بیڈ پہ نرسنگ کیئر ہوگی، کپڑے چینج کریں، پیمپر لگائیں، بیڈ کا ارینجمنٹ کریں، یہ کریں وہ کریں۔ میں خود اپنے ہاتھوں سے انہیں ڈسچارج کروا کے ان کے گھر چھوڑ کر آئے۔ اور جب لیکن دوسری طرف ایک اور کام جاری تھا، اور دعا اور روزے کا کام تھا، جو اس کی بیوی جو ہے وہ خداوند کے حضور جھکی ہوئی، اور کئی دن وہ 1 مہینے کے قریب ایڈمٹ رہے، اور ایک طرف کلیسیا دعا کر رہی ہے، دوسری طرف جو ہے ان کی مسز بھی دعا کے ساتھ روزے کے ساتھ خداوند کے حضور جھکی ہوئی ہے۔ اور جب اسے گھر لے کر جایا گیا تو مجھے آج بھی یاد ہے کہ اس کی پکچر میں نے دیکھی، ویڈیو وہ پکچر دیکھی کہ اس میں کیا ہے کہ وہ انہیں اسی انکانشیس کنڈیشن کے اندر ویل چیئر پہ بڑی مشکل چرچ لے کر گئے ہیں، اور بس یہ تھا کہ ہمیں چرچ لے کر جانا ہے۔ اور خداوند نے اتنی بڑی قدرت ان کی زندگی میں ظاہر کی۔ ڈاکٹر کہتے ہیں ہم یہاں سے آپریشن کریں، یہاں سے کریں، یہاں سے کریں، وہاں سے کریں، کہاں سے کریں، کر ہی نہیں سکتے۔ اور جو جب ڈسچارج کرایا تو اس نے مجھے یہ کہا، کیونکہ میری ان سے بات ہوئی کہ زندگی بھر یہ شخص اپنے قدموں پر کھڑا نہیں ہو سکتا، لیکن خداوند کی قدرت ایسی، موت کے سائے کی وادیوں میں سے خدا نے اس طور پر انہیں آزاد کیا کہ وہ ڈاکٹر کہتا ہے پوری زندگی وہ 1 مہینے کے اندر ہماری آنکھوں دیکھی بات ہے کہ اپنے قدموں پر چل کر خداوند کے گھر میں جا رہے تھے 1 مہینے کے اندر۔ اور وہ اس سے بیشتر کہ وہ اس میں جاتے، وہ چرچ کی صفائی، چرچ کے کام، میاں بیوی مل کر، کوئی خادم
घर के अंदर उनके चर्च में आए, हो नहीं सकता कि संडे के जो हमारे उनके घर पर लंच ना हो। वो चर्च जाने से बेशतर वो पूरे घर के सफाई वाई करके खाने वाने बना के आंटी जो है वो चली जाती, और फिर जब वापस आते तो फिर दोबारा चर्च के अंदर से जब खादिम आते, और आज तक कि आज के दिन तक भी यही सूरत हाल है कि उनके घर से उन्होंने लंच उन्होंने करवा के भेजना है। यानी एक उनकी अपनी कायदे थी, अपना एक उनका खुदा के साथ कमिटमेंट था, अपना एक लेवल था, अपनी उनकी खुदावंद के साथ एक मोहब्बत का इजहार था, उसकी खिदमत के लिए आज भी चर्च की सफाई सारे काम मिलकर वो दोनों मियां बीवी करते, और उसके साथ ही साथ जो है वो जो इस खिदमत को जारी रखे हुए। लेकिन याद रखे कि खुदावंद जब उनसे काम लेना चाहता है, खुदावंद जब उन्हें अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना चाहते, ये मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि मैंने कई मरीजों को देखा है इससे कम प्रॉब्लम के अंदर वो जिंदगी भर बेड पर गुजर गए, 9-9 साल बेड पर, 10-10 साल बेड पर बेडसर हुए, चले गए दुनिया से, मर गए, खत्म हो गए, आलम खामोशी में गए, सो गए, हमेशा के लिए उनका चैप्टर क्लोज हो गया, हिस्ट्री बन गई। लेकिन यहाँ पर खुदावंद के जलाल की हिस्ट्री बनी है, मोज़ात की हिस्ट्री बनी है, बहाल होने की हिस्ट्री बनी है, मौत पर गालिब आने की हिस्ट्री बनी है। यहाँ पर बीमारी, मेडिकल साइंस और वो लोग जो अपने तजर्बे इल्म की बुनियाद पर इस बात को समझते हैं कि मौत है, आलम खामोशी है, अब कुछ नहीं हो सकता, खुदा ने 1 महीने के अंदर अपनी कुदरत से चलता फिरता किया है। हालेलुया। और उसमें हमें देखा, बड़े प्रैक्टिकली देखा दुआ और रोजे की कुदरत को, क्योंकि जितने दिन वो एडमिट रहे उतने ही दिन दुआ और रोजा और कलीसिया की बहुत बड़ी कहने के साथ सपोर्ट दुआ के जरिए से एक सारे एकजुट हो गए, और खुदा ने उनकी दुआओं का जवाब दिया। आमीन। ये प्रैक्टिकली बात करो, देखी हुई बात कर रहा हूं, और खुदावंद की मदद आई। मैं कहूँ खुदा की मदद, यहाँ तक कि खुदा अपने इरादे भी बदल देता है, बड़ा अजीब सा लगता है। एक किताब भी है, और खुदा ने अपना इरादा बदल दिया। अच्छा, खुदा जब कोई चीज कहता है ना, जैसे उसने यूना से कहा जा नैनवा में जाकर मुनादी कर, साथ में खुदा के इरादे के एक इरादा ये था वो मर जाएंगे, और दूसरी तरफ ये भी था कि अगर वो तौबा करेंगे तो वो बच जाएंगे। यानी खुदा ने अपना इरादा उनके बारे में बदलने का खुदा के पास प्लान होता है। खुदा जो चीज कह रहे हैं बता रहे हैं, यानी लिखा है कि अगर सादिक अपनी सदाकत से बाज आए तो जरूर जान से मारा जाएगा, लेकिन अगर गुनाहगार अपने गुनाहों को छोड़े और तौबा करे तो जरूर वो जिंदगी पाएगा। इसका मतलब है कि खुदा ने अगर जो इरादा उसने किया है वो बदलता है, लेकिन कब? जब कोई तौबा करता है, जब अपना दिल खुदा को, जब उसकी मदद को पुकारता है, जब खुदावंद के हुजूर आ जाता है। अब देखिए यूना ने अपनी जिंदगी, उसने खुदा ने कहा तू नैनवा को जा, लेकिन उसने अपनी सहूलत को देखा, उसने अपनी मर्जी को देखा, अपने आप को सामने रखा, और वो नैनवा की बजाय वो तरसीस को गया। और एक वर्ड वहां पर लिखा है, लेकिन यूना खुदा के हुजूर से तरसीस को भागा। कहां से भागा? खुदा के हुजूर से। नबी खुदा प्रस्त मौत में फंस गया, और यहां तक कि खुदा की हुजूरी को उसने नाचीज जाना, अहमियत नहीं की, वैल्यू नहीं किया। कई मुसीबतें, कई मौत, कई हालात, कई तबाहियां खुदा को वैल्यू ना करने की वजह से, उसको ना समझने की वजह से, उसको दरगुजर करने की वजह से, यहां पर यूना ने खुदावंद को वैल्यू ना की, कलाम को वैल्यूना ना की, और अपनी मर्जी पर, अपने इल्म पर, अपनी सहूलियात पर, अपने कंफर्टेबल जोन में रहना पसंद किया, और वो तरसीस को भागा। और लिखा उसने जहाज की टिकट भी खरीदी। इट्स मीन कि उसने अपना पैसा भी गलत जगह पर इन्वेस्ट किया, उसने अपने पैसे को भी खुदावंद की हुजूरी से दूर कर दिया।
اپنے آپ کو بھی کیا, اپنے پیسے کو بھی کیا, اپنے ساتھ جو جڑی ہوئی چیزیں ہیں انہیں دور کیا, اور بربادی کی طرف خدا کی حضوری سے بھاگنے کے سبب سے دیکھیں اسے موت کی رسیوں نے گھیر لیا. بلکہ آئیں میرے ساتھ یہ پڑھیے, ہم نے اس کا ذکر ضرور کئی مرتبہ کیا ہے, لیکن آج ہم یونا کے دوسرے باب کی پوری کو ہی ہم تھوڑا سا غور کریں گے. یونا نے جہاز کا سفر کے کرایہ لگایا, پیسہ لگایا, خداوند نے سمندر میں لکھے, خداوند نے سمندر میں بڑی آندھی بھیجی. یہ ابدیہ کی سے پہلے بعد میں آموس جی دیکھیں خداوند نے بڑی آندھی بھیجی. آندھی کہاں سے آئی ہے؟ خدا کی طرف سے, حضور سے بھاگنے کی وجہ سے, خداوند کی حضوری سے بھاگنے کی وجہ سے. آندھی خداوند کی, یعنی کہ خداوند نے آندھی کو اجازت دے دی, خداوند نے باڑ اٹھا لی, خداوند نے ہاتھ اٹھا دیا. اس کے سبب سے یونا کو کے سبب سے لکھا ہے جہاز تباہ ہونے والا تھا. انہوں نے کہا یہ آفت کس کے سبب سے آئی؟ کئی مرتبہ ہماری ڈیسیجن کی وجہ سے, ہمارے حضور سے بھاگنے کی, ہمارے خداوند کے کلام سے دور ہونے کے سبب سے آفت سب پر آ جاتی ہے. یونا کے سلسلے میں لیکن سب نے اس بات پر غور کرنا شروع کیا کس کے سبب سے یہ آفت ہے. اور یہ جو ہے وہ غیر معبودوں کو ماننے والے لوگ ہیں, لیکن انہیں سمجھ آئی ہے, انہیں سمجھ آ رہی ہے کہ کسی سبب سے یہ آفت ہے. دیکھو, تلاش کرو, جانو. میں بتاؤں کئی مرتبہ ہم پرابلم میں سے گزرتے ہیں, اسی ادھر رونا روندے رہاں گے, ادھر ادھر چیچیاں لیندہ رہاں گے, ادھر ادھر افسوس کرتے رہاں گے, ادھر ادھر پتہ نہیں سی کنہ کنہ دس دے رہاں گے. کدی ادھی وجہ ادھی تحقیق جاننے کی کوشش نہیں کرتے کہ خدا تو رحم کر, تو دس اے کیوں ہوا ہے, اے کیوں نہیں جڑا ہے جو کیلے نکلا. خداوند تو میری مدد کر, خداوند تو میرے تے ظاہر کر, خداوند منو کو چھڑنا پہ میں چھڑاں گا, منو اپنانا پہ میں اپناواں گا, منو اپنے آپ تے قابو پڑھ پہ پاواں گا. اس سے ہمارا یہ دیکھیں یہ غیر معبودوں کے مان, لیکن کہتے ہیں کس کے سبب سے یہ وجہ تلاش کر رہے ہیں. ہماری پرابلم کیا ہے؟ ہم رو لیتے ہیں, غصہ کر لیتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں, فکر مندی میں آ جاتے ہیں, پھسلنے کی طرف چلے جاتے ہیں, خاموشی کی طرف, موت کی طرف چلا جاتے ہیں, بربادی کی طرف چلے جاتے ہیں, لیکن اس کی وجہ ٹریس آؤٹ نہیں کرتے. آپ وجہ ٹریس آؤٹ کریں تو آپ نکل جائیں گے. آمین. وہ آپ کا روحانی تجربہ بن جائے گا, وہ آپ کو تقویت کا سبب بن جائے گا, وہ آپ کو سمجھ ملے گی کہ کس طرح حالاتوں پر غالب آیا جاتا ہے. ہاللیلویا. ٹریس آؤٹ کرنا, جاننا, وجہ کی تلاش کرنا, میں کیوں ان حالاتوں سے, میں کیوں اس موت کی رسیوں میں کیوں بیماری میں کیوں پھسلا, میں کیوں جو ہے وہ فکروں کی کثرت میں پڑا, میں کیوں اس طرح سے جو ہے وہ گزر رہا. میرے لیے خداوند نے یہ جگہ نہیں رکھی, میرا یہ معیار نہیں, میں یہ چاہتا نہیں, میرا خدا اس سے خوش نہیں. تو پھر کیوں کر ہم اس چیز پر غور نہ کریں کہ جو وجہ ہے. خداوند نے کہا دیکھ تو کہاں سے گرا ہے. خداوند کہہ رہا ہے تو دیکھ, خداوند کہہ رہا ہے تو نوٹس کر, خداوند کہہ رہا ہے تو غور کر, اور اپنی پہلی سی محبت میں تو پھر سے باہر ہو جائے. خداوند کہہ رہا ہے تو دیکھ, تو سمجھ, تو غور کر. یہاں پر یہ کہہ رہے کس نے, کس کی وجہ سے یہ آفت آئی ہے. اور جب قرہ بھی یونا کے نام کا نکلا تو ایک ہے اسے سمندر میں پھینکا گیا. اچھا یہاں پر ہم دیکھتے ہیں اس یونا کی زندگی میں دوسرے باب کو میرے ساتھ نکال لیجئے, اس کو ہم پڑھیں گے. دیکھیں یونا نے مچھلی کے پیٹ میں سے خداوند سے, اس کی پلیس آف پرے کون سی ہے؟ مچھلی کا پیٹ, منون پانی کے نیچے, موت کی سائے کی وادیوں میں دعا ہو رہی ہے, مصیبت میں دعا ہو رہی ہے, جہاں پر کوئی مددگار نہیں ہو سکتا,
کوئی ادارہ نہیں, کوئی ماں نہیں, کوئی باپ نہیں, کوئی بھائی نہیں, کوئی گورا, کوئی کالا, کوئی حکومت, کوئی آپ کے یہاں پر یونا کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکتا تھا. کوئی سنگل پرسن اس کی مدد نہیں کر سکتا تھا. یونا اس جگہ پر تھا جہاں پر یا تو وہ مر جاتا, خاموش ہو جاتا, ہار جاتا, یقین کرتا میں سے گناہ ہوا, میں تو بس اپنے گناہوں کی سزا پا رہا ہوں, میں اسی گناہ میں مر جاؤں گا. یونا نے یہ قبول نہیں کیا کہ مجھ سے گناہ ہوا تو میں گناہ میں مر جاؤں. نو, اس نے یہ بھی قبول نہیں کیا کہ بس اب تو میرا مرنا طے ہے, چلو میں توبہ کر کے مر جاؤں. یہ بھی نہیں اس نے کیا کہ توبہ کر کے بس خداوند میں نے توبہ کر لی, میری روح کو قبول کر لے, مجھ پر رحم کر لے, مجھے معاف کر دے, مجھ سے غلطی ہوئی, خطا ہوئی, میں نینوا کو چھوڑ کر ترسیس کو بھاگا, میں خداوند مچھلی کے پیٹ میں سے تجھ سے توبہ کرتا ہوں اور مجھ پر رحم کر کے مجھے معاف کر اور مجھے آسمان کی بادشاہی میں قبول کر لے. نو نو نو, ایسی دعا بھی نہیں کی. نہ اس نے یہ دعا کی توبہ کر کے مر جاؤں, نہ اس نے یہ کہا کہ بس مجھ سے گناہ ہوا تو میں گناہ میں مر جاؤں. لکھا ہے اس نے مچھلی کے پیٹ سے دعا کی اور میں نے اپنی مصیبت میں خداوند سے دعا کی. اور آگے کیا کہتا ہے, اس نے میری کتوں دعا کی تھی, مصیبت جو کتوں دعا کی تھی, مچھلی کے منومن پانی کے تاریکی کے اندر سے, موت کے سائے کی وادی کے اندر سے. دعا کی جگہ چیک کیجئے, مچھلی کے پیٹ میں بدبو کے اندر سے, ایسی جگہ سے جہاں کوئی سوچ نہیں سکتا, جہاں پر کوئی مدد نہیں کر سکتا, کوئی ادارہ, کوئی ویلفیئر, کوئی فنڈیشن, کوئی کسی طرح کا رشتہ یہاں پر کام نہیں آ سکتا, کوئی کرنسی کام نہیں آ سکتی, کوئی ٹیکنالوجی کام نہیں. کبھی کبھی ہم ایسے حالاتوں میں پھنستے ہیں جہاں پر کوئی آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکتا, اور خدا چاہتا بھی نہیں کوئی آپ کے ساتھ کھڑا ہو. خدا چاہتا ہے آپ سمجھے, جانے, مجھے پکارے, میں تجھ پر یہ ظاہر کرنا چاہتا ہوں, میں تجھے یہ تجربہ دینا چاہتا ہوں کہ میرے بیٹے, میری بیٹی, میں دیکھ تیرے ساتھ کس جگہ پر آ کر تیری مدد کرنا چاہتا ہوں. ہاللیلویا. وہ تجھے یہ تجربہ دینا. کدی کدی ایسے لاتا ہے پا ہی دیتے ہیں, وہ دیا ساڑی پا کے بری رکھتا نہیں بجاتے ہیں, کہتے ہیں تو جا, چل میں تیرے اتھو ہی تک سنبھالنا, تجھے میں وہی سے نکالوں گا, وہیں پر تجھ پر ظاہر کروں گا. اور جب یونا نے دعا کی, توبہ بھی کی, اقرار بھی کیا, اب وہ کہتا ہے تو نے میری سنی. پھر کہتا ہے میں نے پتال کی تہ سے دہائی دی, تو نے میری فریاد. ایک ہی چیز پہ زور دے یار ہے پیا, ایک ہی چیز پر یونا کا زور ہے, خداوند تو نے میری سنی, خداوند تو نے میری, بس یہی اس سے سمجھ آ رہی ہے, دوسری چیز کو قبول ہی نہیں کرنا. یہ دعا کا لیول ہے, یہ حالاتوں کے خلاف دعا ہے, مصیبتوں کے خلاف دعا ہے, یہ اپنے گناہوں کے خلاف, اپنی شرمندگی کے خلاف, یہ اپنے اندر احساس کمتری کے خلاف, یہ اپنے اندر ہارا ہوا شخص, ایسا شخص جو خداوند کی حضوری سے بھاگا ہوا شخص, ایسا شخص جس نے اپنے خداوند کے کلام کو ویلیو نہیں کیا. یہ اس کی دعا ہے, توبہ کر کے اپنا آپ خداوند کے سپرد کیا, اور کہتا ہے پتال میں سے تو نے میری سنی. پھر کہتا ہے تو نے مجھے گہرے سمندر کی تہ میں پھینک, اور پتہ ہے سٹیا بھی خدا نے, تو نے بھی پتہ کیوں سٹیا بھی, دونوں چیزیں اس کو پتہ چل گئی. پھینکا بھی خدا نے ہے, وجہ بھی میں خود ہوں, پھر کہ سیلاب نے مجھے گھیر لیا, لیکن تیری سب موجیں, تیری لہریں مجھ پر سے گزر گئی, آئی اور چلی گئی, ٹھہری نہیں, گزر گئی, رک نہیں سکی, وہ قائم نہیں رہ سکی. بھیجی ہوئی خداوند کی طرف سے. یہ لہریں کہاں سے آئی تھی؟ خدا کی طرف سے. آندھی کہاں سے آئی ہے؟
خدا کے. پھینکا کس نے؟ خدا کے. لیکن کہتے ہیں یہ خدا سے کہہ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں تیری موجیں میرے اوپر سے گزر گئی. تیرا ہاتھ مجھ پر بھاری ہوا لیکن رہا نہیں, وہ گزر گیا, وہ ہٹ گیا, اور شفقت کے ہاتھ نے مجھے گھیر لیا اور مجھے پھسلنے سے بچا دیا, اور میری جان کو آگ میں خاموشی میں جانے سے بچا لیا. وہ گزر گئی, اور خداوند تیری تسلی نے مجھے گھیر لیا, تیری تسلی نے مجھے فکروں سے آزاد کیا, آگ میں خاموشی میں جانے سے آزاد کیا. خداوند تو نے مجھے پھسلنے سے بچا لیا, تیری موجیں میرے اوپر سے گزر گئی. آمین. اور پھر لکھیں اور میں سمجھا, یہ اس کی سمجھ کے اندر کوئی بات کھپ گئی تھی جو نکل نہیں گئی. اس نے اپنی سمجھ پر کو بھی دور کیا, لیکن اور میں سمجھا کہ تیرے حضور سے دور ہو گیا. اس کی سمجھ میں, عقل میں ایک بات ٹھہری ہوئی تھی کہ میں خداوند کے حضور سے اب دور ہو گیا. اب خداوند مجھے معاف نہیں کرے گا, اب خداوند مجھ پر نگاہ نہیں کرے گا, اب خداوند مجھے نہیں نکھارے گا, اب میری زندگی موت میں جائے گی, گناہ میں جائے گی, میں مروں گا. میں خداوند کے حضور سے دور ہو گیا. لیکن وہ کہتا ہے لیکن میں پھر تیری ہیکل کو دیکھوں گا. یہ اس کی ایک سمجھ ہے اور ایک اس کی دعا کا ایمان ہے. ہاللیلویا. وہ اس کی سمجھ اور اس کی دعا میں پیدا ہوا ایمان آپس میں اب لڑ رہا ہے, ٹکر مار رہے ہیں. کدی کدی ساری سوچا جڑی ہے نا, ایسا نو خراب کر دیا, ایسا نو صحیح جگہ تے آن نہیں دے دیا. میں بتاؤں, جب آپ خداوند کی حضوری میں دعا کیا کریں, کہا کریں خدا میں اپنی سوچ کا انکار کرتا ہوں, میں اپنی سمجھ کو بھی پیچھے کرتا ہوں, میں اپنی سمجھ پر غالب آتا ہوں. میری سمجھ ناقص ہو سکتی ہے لیکن میری دعا جو مسئلہ میں کی گئی ہے وہ ناقص نہیں ہو سکتی. ہاللیلویا. کیونکہ وہ تیرے روح کی تحریک سے ہے, وہ ایمان سے ہے, وہ صلیب کے سبب سے ہے, وہ مسیح کے سبب سے ہے, وہ تیرے بیٹے کی محبت کے سبب سے ہے, وہ خداوند تیرے جلال کے سبب سے ہے. آپ کی دعا آپ کی سمجھ سے بہت اوپر لیول رکھتی ہے. سمجھ ہماری کم ہو سکتی ہے, سمجھ ہماری سگنل ہمیں فرق دے سکتی ہے, ہماری عقل ہمیں کچھ اور بتا سکتی ہے, ہماری عقل ہمیں کچھ اور یاد دلا سکتی ہے. لیکن دعا جو آپ اس کنڈیشن میں کر رہے ہیں وہ آپ کی سوچ کے لیول پر غالب آنی چاہیے. آمین. یعنی کہ میں سمجھا کہ میں کیا ہو جاؤں گا, دور ہو جاؤں گا. لیکن دعا جس اسپرٹ میں وہ ہے اس اسپرٹ کے تابع اپنی عقل کو کر رہا ہے, اپنی سمجھ کو کر رہا ہے. لیکن کہتا ہے میں پھر تیری ہیکل میں کتنے بہ کے کہہ رہا گیا, کار بہ کے, بستر دے وچ بہ کے, نہیں نہیں نہیں, یہ مچھلی کے پیٹ کے اندر سے کہہ رہے ہیں کہ میں کہاں جاؤں گا, تیری ہیکل میں. بیٹھا کہاں پر ہے, مچھلی کے پیٹ میں, منو من پانی میں, مصیبت میں, بڑی تاریکی میں, بڑی آندھیوں میں, بالکل انسانوں سے دور, چرچ خدا ہیکل سے دور. لیکن اس کی دعا اس کی سمجھ کے لیول سے بہت اوپر بول رہی ہے کہ میں خداوند کی ہیکل کو دیکھوں گا. اچھا صرف اتھوں کا کام نہیں لیا کہ ویکھاں گا, آگے چل کے دیکھتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں سلاب نے میری جان کا محاصرہ کیا. اب دیکھیں یہاں پر دو چیزیں, اب وہ ایک دیکھی ہوئی چیز کی بات کر رہے ہیں کہ سلاب نے میری جان کا, اٹس مین کہ سلابوں نے مجھے, وہ دیکھ رہا ہے لیکن بول کچھ ہو رہا ہے. لیکن سمندر میری چاروں طرف تھا, پہلی نباتات میرے سر پر لپٹ گئی. یہ دیکھ بھی رہا ہے, بول بھی رہا ہے, لپٹا گیا ہے, سمندری نباتات پہ محسوس کر رہا ہے. لیکن اس کے باوجود
لیکن میں پہاڑوں کی تہ تک غرق ہو گیا. زمین کے اڑبھنگے ہمیشہ کے لیے مجھ پر بند ہو گئے. یہ اس چیز کو سمجھ کہ اب میں زمین پر خشکی پر کبھی پاؤں نہیں رکھ سکتا. یہ اس کی عقل کہہ رہی ہے, یہ اس کی فیلنگ کہہ رہی ہے, یہ اس کا دیکھنا کہہ رہا ہے, محسوس کر, یہ اس کے حالات کہہ رہے ہیں. لیکن ایمان کیا کہہ رہا ہے؟ اس کے اندر سے روحانی جستجو, اسپرٹ, ایمان, دعا کی تحریک کیا کہہ رہی ہے؟ آگے پڑھیے, لکھا ہے تو بھی ٹھیک ہے, مانا کہ میں دور ہوا, مانا کہ سمندری نباتات نے مجھے گھیر لیا, میرے سر پر لپٹ گئی, سمندر میرے چاروں طرف, مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا, میں جدھر نظر ماروں پانی ہی پانی, اکیلا پن, تنہائی, مشکلات, پہاڑوں کی تہ تک میں غرق ہو گیا. یہ میرا تجربہ ہے, میں مانتا ہوں, لیکن تو بھی سمندر کی گہرائیوں سے, پہاڑوں کی تہوں سے ہر طرف میری نگاہ پانی کو دیکھ رہی ہے, سیلابوں کو, موت کو دیکھ رہی ہے. تو بھی اے خداوند میرے خدا, تو نے میری جان کو پتال سے بچا لیا. اتنے آنا ہوئی تو بھی مان لیا ٹھیک ہے, سب کچھ میرے خلاف ہے. ہاں میں موت کے سائے کی وادی, عالم خاموشی میں پھسلنے کے قریب تھا, چلا گیا تھا, دور ہو گیا تھا, بھٹک گیا تھا, ضائع کیا اپنا آپ, اپنا پیسہ, اپنا وقت, اپنی انرجی میں نے برباد کی. میں آندھیوں میں گیا, موجوں میں گیا, لہروں میں گیا. میں نے زمین کے اوپر کبھی اب خشکی پر قدم نہیں رکھوں گا. ہر طرف پانی ہی پانی ہے, نباتات میرے سر پر لپٹ گئی ہے, سمندر میرے چاروں طرف ہے, سیلابوں نے میرا محاصرہ کیا ہے. تو بھی خداوند تو نے میری جان کو بچا لیا. اے لیول دیا ہے, سب نے اپنے تجربے, لیکن دعا کا لیول کیا ہے؟ تو بھی خداوند تو نے مجھے اتنے خدا لے آنا چاہتے, بندو بڑھتا ہوں. یہ ہماری روحانی زندگی کا معیار, لیول خدا بنانا چاہتا ہے. تیرے حالات, تیرے کام, تیری فیلنگ, تیرا بولنا, تیرا دیکھنا, تیرا محسوس کرنا, تیرے ارد گرد جہاں تو سمجھتا ہے کہ میں دوبارہ قدم نہیں رکھ سکتا, جہاں تو سمجھتا ہے دوبارہ میں پہنچ نہیں سکتا, جہاں تو سمجھتا ہے کہ میرے لیے زمین کے اڑبھنگے ہمیشہ کے لیے بند ہو چکے ہیں, جہاں تو سمجھتا ہے تیری عقل بند ہو رہی ہے, وہاں پر جب بات کلام کیا ہے, خدا کیا ہے, اس کی قدرت کی آئے, اس کے بیٹے کی صلیب کی آئے, اس کی موت کی, اس کی خالی قبر کی, اس کے نام کی آئے, تو پھر تیرے دعا کا رخ بدل جانا چاہیے. تو بھی اپنے تجربے کو بھول کر خداوند تو نے میری جان کو بچایا. جب میرا دل بےتاب ہوا تو میں نے خداوند کو یاد کیا اور میری دعا تیری ہیکل میں تیرے حضور پہنچی. اور پھر آگے جا کر دیکھیے, لکھا ہے 9ویں آیت میں, میں حمد کرتا ہوا تیرے حضور قربانی گزرانوں گا. ہاللیلویا. پہلے کیا کہتا ہے؟ میں تیری ہیکل کو دیکھوں گا. اب کیا کہتا ہے؟ تیری ہیکل دے اندر آوا. کہیں ویندے ہی نہیں, بس اور دوروں دوروں ویندے, دور دور میں. لیکن یہ کہتا ہے میں تیری ہیکل کے اندر آؤں گا اور حمد کروں گا اور پرستش کروں گا. آج تو میں اکیلا ہوں, آج تو میں سمندر کی تہ میں ہوں, گہرائیوں میں ہوں, اکیلا ہوں, دور, کسی سے کوئی میرا تعلق نہیں, رابطہ نہیں. لیکن خداوند چونکہ میں نے توبہ کی, میرا تعلق, میرا رابطہ تجھ سے بحال ہوا ہے, اس لیے میں تیرے گھر میں ہوں. اور یہ بھی دعا ابھی تک وہ مچھلی کے پیٹ میں ہے,
अभी तक वो समंदर की तह में है, अभी तक पहाड़ों की तह में गर्क होने के तजर्बे तक है, अभी तक उसे नजर आ रहा है कि मेरी जान जो है वो उसे रस्सियों ने, पताल ने, उससे जमीन के अड़बंगों ने घेरा है पानी के, और मैं जमीन पर कभी कदम ना रख पाऊंगा। इस जगह से वो कह रहा है कि मैं खुदावंद तेरे घर में जाऊंगा, कुर्बानी गुजराऊंगा, अपनी नजरें चढ़ाऊंगा, और खुदावंद तू मेरा नजात दहिंदा है। हालेलुया। ये उसकी दुआ का लेवल है। और अपने जो हमारी जो मरकजी आयत वाले क्या, अगर खुदावंद मेरा मददगार, अगर यूना का मददगार खुदा ना होता, अगर यूना पर का खुदा रहम ना करता, तरस ना करता, हाथ ना बढ़ाता, जैसे पलूस को ये तजर्बा हुआ कि खुदावन हमने तो अपने ऊपर मौत की जो है हुक्म को जो है वो सच जान लिया कि अब हम मर जाएंगे, लेकिन तूने हमें छुड़ाएगा और छुड़ाता रहेगा। आमीन। और वहां पर भी आप देखें, पलूस भी 14 दिन के लिए वो पानी के अंदर समंदर में फंस गए और उसे रोम की तरफ लेकर आ रहे थे, और कलाम मिलकर 276 जाने उसमें थी, और पलूस बड़ी तसल्ली की बातें कर रहा है, ईमान की बातें कर रहा है। एक तरफ उन्होंने तेरे सामान फेंका, फिर इनाज फेंका, फिर वो 10-12 दिन भूखे रहे, मुश्किल में रहे, और पलूस ने वहां पर कहा कि खुदा के रूह ने मुझसे कलाम किया है, तुम में से कोई एक भी नहीं मरेगा, तुम में से किसी एक का बाल भी भीखा नहीं होगा, तुम में से हर एक की जान बचा ली जाएगी, और तुम सब के सब जिंदा रहोगे। और लिखा पलूस के सबब से 276 जाने महफूज हूँ। एक तरफ एक के सबब से पूरा जहाज गर्क हो रहा है, और दूसरी तरफ एक के सबब, पलूस के सबब से पूरा जहाज और अमला बचाया जा रहा है। हालेलुया। और यहाँ हमें एक जो तजर्बा मिलता है कि खुदावंद मददगार है तो मौत भी आपके सामने से हटेगी। खुदावंद मददगार है तो बीमारियों जहाँ पर कोई सोच नहीं सकता ना, उन बीमारियों से वो खुदा उठा खड़ा करेगा। क्योंकि मेरा ताल्लुक मेडिकल से है, मैंने खुद डॉक्टर को इन चीज़ों के ऊपर बात करते हुए देखा, डिस्कशन की मैंने उनसे, उन्होंने कहा कि एक जो है वो पूरी जिंदगी ये शख्स अपने कदमों पर खड़ा नहीं हो सकता, चल नहीं सकता, समझ नहीं सकेगा, बोलना मुश्किल हो जाएगा, यादाश्त इसकी चली जाएगी, लेकिन वो शख्स 1 महीने के अंदर अपने कदमों पर चल के खुदावंद के घर में और फिर अपनी खिदमत को, चर्च को, इंतज़ाम को संभाले हुए है, और आज तक संभाले हुए है। ये कितनी बड़ी खुदा की बरकत है। मौत के साए की बात मैं बताऊं, हम जिंदा है ना, हम उठ रहे। मैं एक तो कहते ना, गुनाहगार भी खुदा का शुक्र करें, नजात गैर नजात याफ्ता गैर तोबा की तो भटके हुए बागी वो भी खुदा का शुक्र करें कि अगर जिंदा उठे ने ना तो ए खुदा का फजल है कि ले मर नहीं गए, आदमी खामोशी में चले नहीं गए। खुदा मौका देता है, फजल देता है। यूना एकदम मर जाता, कोई चांस नहीं था, ओथे जितने रोना और दंदा था पीसना, लेकिन उसने क्या किया, उसने खुदावंद को जो है ठीक है बेटा, उसने तौबा की, उसे मौका मिला, जिंदा रहा। आप और मैं अगर आज के दिन तक भी जिंदा है ना, तो खुदा का पहली बात खुदा का शुक्र करें, और ए चक्कर च ना शुक्र करो, खुदावंद तेरा शुक्र हो तुम मैनू बच्चों च रखे है, कार च रखे है, अच्छी बात है, खुदा का शुक्र है मैनू, ताकि मैं अपने बच्चे व्यावा, मैं कमावा, मैं बनावा। ऐ साडे प्लान ही बड़े फर्क ने। साडा सेंट्रल पॉइंट की है, साडा घर, साडे बच्चे, साडा महल्ला, साडी चीज़ा, साडी जिंदगी, साडे काम, साडे बनाना, साडे ब्याह, साडे बच्चे, फलां ते फलां। साडा सेंट्रल पॉइंट गलत है। अरे हमने पिछले हफ्ते में सीखा था, जो कुछ एलिया ने किया, उसने उसे कव्वे आके खिला रहे, फरिश्ते आकर खिला रहे हैं, वो आग आसमान से नाजिल कर रहा है, 3 साल 3.5 साल के आसमान बंद कर रहा है, फिर खोल रहा है। ये सब कुछ वो खुदा की गैरत में, खुदा के नाम से, खुदा के फजल से कर रहा है। हालेलुया। तो आप और मैं अगर जिंदा है तो हम क्या कर रहे हैं, हमने वैल्यू क्या खुदा को दी हुई है, हमने जगह क्या खुदा को दी है। मैं बताऊं कि
अगर हमने खुदा को अपना सेंट्रल पॉइंट नहीं बनाया, खुदा की गैरत में नहीं जी रहे, खुदा के जलाल के लिए नहीं जी रहे, खुदा के लिए लेकिन हमें मसीह के लिए मुकर्रर किया गया है, मसीह के लिए चुना गया है, मसीह के जलाल को जाहिर करने के लिए मैं और आप जमीन पर रखे गए हैं। हमें खुदावन ने टारगेट दिया है, मसीह की मानिंद बनो। बादशाही का काम मुझसे वो आपसे ले रहा है, लेना चाहता है। ये खुदा का बहुत बड़ा फजल है और इसे मैं और आप ना समझे तो फिर ये हमारे लिए हमारे पांव के फिसल चुके हैं, भटक चुके हैं, मंजिल से, राह से, हदफ से कहीं दूर जा चुके हैं। इसलिए लिखा है कि खुदावन तू मेरा मददगार ना होता तो मैं कब से आलम खामोशी में मर चुका होता। इससे मैं कहता हूं आप सबका मददगार जिंदा खुदा है, इसलिए आप जिंदा हैं। दुनिया का हर एक शख्स जो इस वक्त सांस ले रहा है, जो जिंदा है, खुदा उसका मददगार है, इस सबब से वो जिंदा है। और वजह क्या है? वजह यह है कि उसके पाँव ना फिसले, वजह यह है कि वो वापिस आए, वजह यह है मसीह को जाने, वजह यह वो हलाकत में न फंसे, वजह यह है कि वो मसीह के लिए मुकर्रर है, वो इसे पहचाने, वो मसीह का है, इसे पहचाने। और फिर लिखा है कि तू खुदावन तेरी शफकत ने मुझे संभाल। इसका मतलब जो जिंदा है ना, खुदावन उन्हें संभालना चाहता है, खुदावन उन्हें बाड़ में रखना चाहता है, गल्ला में रखना चाहता है, खुदावंद अपनी पनाह में रखना चाहता है। खुदावंद चाहता है कि वो उसके चौगिर्द मेरी बाड़ हो, उसके चौगिर्द मेरा हाथ हो, उसके चौगिर्द मैं नजर आऊं, उसके आगे पीछे ऊपर नीचे मैं उसे घेरे रहूं, मैं उसे ये तजर्बा दूं, मैं जमीन पर उसे लेकर चलूं फिरूं। अरे वो जो पानियों के अंदर एक ऐसा शख्स जो भटका गुनाहगारी में चला गया, खुदा ने उसे पकड़ा, उसे लिया, उसे बनाया, उसे निकाला, उसकी मदद की। तो मैं और आप जो खुदावंद में चल रहे हैं, जिन्होंने तो अपने खुदावंद की रास्तबाजी को पूरा करने के दुख उठाकर उसके साथ चलने के लिए पेश किया अपने आप को, तो वो हमारे साथ क्यों ना खड़ा होगा। हालेलुया। और फिर लिखा है कि तो जब मेरे दिल में फिक्रों की कसरत, यानी उलझनों से, ज़हनी उलझने जो है वो खुदावंद की हजूरी से दूर करती है, वो तसल्ली को छीन लेती है, वो हमारी बेजारी को बढ़ा देती। इसलिए खुदावंद के कलाम लिखे कि तेरी तसल्ली ने मेरी जान को शाद किया। जान का शाद रहना, खुश रहना, बेदार रहना, तसल्ली में रहना, ये बहुत ज़रूरी है। आप देखिए जो शख्स जितना तसल्ली में होगा ना, मैं बताऊं उसकी अकल उतनी ज़्यादा काम करेगी, उसका ज़हन उतना ज़्यादा एक्टिव होगा, उसका ज़हन उतना ज़्यादा खुलेगा, उतना ज़्यादा उसको वो पुरएतमाद होगा, उसकी शख्सियत के अंदर बड़ी कह ले कि एक हाई क्वालिटीज़ होंगी। ये मैं आपको वो बात प्रैक्टिकली बता रहा हूँ जो दुआ से पैदा होती है, जो आपकी तसल्ली से, खुशी से पैदा, जो खुदावंद के कदमों से पैदा होती है। आपको अपने ऊपर इत्मीनान पैदा होगा। मैं बताऊं कई लोगों को अपने ऊपर इत्मीनान नहीं है, और तो कईयों को दूसरों पर भी इत्मीनान नहीं कि असी इन्ने धोखे खाते ने, इन्ने धोखे खाते ने, होण ते साडा किसी ते इत्मीनान करन ते उम्मीद रखन ते किसी ते उत्ते एतबार करन ते दिल ही नहीं करता, क्योंकि हमने इतने धोखे खा लिए और अपनी शख्सियत में भी वो पुरएतमाद नहीं होते। मैं बताऊं कि खुदावंद में जब आप तसल्ली में रहेंगे, आपको अपने ऊपर भी इत्मीनान होगा और आप राइट लोगों पर खुदावंद आपको मिलाएगा, राइट जगह पर खुदा आपको रखेगा, राइट माहौल में खुदा आपको लेकर जाएगा और आपके सामने ऐसे लोग खड़े करेगा जिस पर आप इत्मीनान भी कर सकते हो, भरोसा भी कर सकते हो, और वो आपके इत्मीनान को ठेस भी नहीं पहुंचने देंगे, क्योंकि वो खुदा के खड़े किए लाए हुए आपकी जिंदगी, आपके घर, आपके राह में लाए हुए लोग खुदा ने रखे हैं, ताकि खुदा अब चाहते हैं कि आप मजीद धोखे ना खाएं, मजीद ना उम्मीद ना हो, मजीद अपने आप को पस्त ना करें, मजीद आपकी शख्सियत खराब ना हो, मजीद आप अपने अंदर जो है बेचैन ना रहे, अपने अंदर इस तरह से ना रखें मैं किसी पर इत्बार नहीं कर सकता। खुदावंद चाहता है कि वो हमारे इर्द गिर्द ऐसे लोग लाएगा, ऐसे जगह, ऐसे माहौल, ऐसी राहें लाएगा, ताकि आप इत्मीनान भी रखो और भरोसा भी रखो, और आपके भरोसे और इत्मीनान को ठेस भी खुदा पहुंचने नहीं देगा। लेकिन ये कब होगा? सिर्फ खुदावंद की तसल्ली में रहे। आपका ज़हन 10 गुना ज्यादा काम करेगा और एक्टिवली करेगा,
और आपको अच्छा लगेगा और आप अपने ऊपर भी फख्र करेंगे, इत्मीनान करेंगे और आपका दिल इस बात के लिए तैयार होगा, बोलेंगे मैं तो सोच भी नहीं सकता मैं ये भी कर सकना वा, मेरे तो पता ही नहीं सी मैं इन्ना कर सकना वा, मैं इन्ना बेहतर कर सकना वा, मैं इन्ना दना वा, मेरे अंदर खुदावन ने इन्नी क्वालिटीज, इन्नी दनाई हिकमत रखी है। मैं कहूँ बेचैनी, बेजारी, ये भागना अपने खुदा के जूरी से भागना। वो दाऊद को पूछो, कहता है मैं तेरी हजूरी को छुप के किधर जावा। उसे पता चला जब वो गुनाह में पड़ा, बदी में पड़ा, कि मेरी जिंदगी में खुदावंत की हजूरी मेरे लिए कितनी कीमती थी। उसने हजूरी को जाते हुए देखा और आते हुए भी देखा, और जब आते हुए देखा ना तो उसने अपने आप को एक गरीब शख्स, एक कह लें वो चरवाहे से बादशाह बनते हुए देखा, अपने आप को फतेहपंद पाते हुए देखा, रीछों पर, शेरों पर, जाति जूलियत पर बादशाहतें उसके कदमों में आ गई, क्योंकि उसने खुदावंत की हजूरी का तजर्बा किया है। और उसे खुदावंत की हजूरी के तजर्बे की एक बहुत बड़ी वजह उसके पास, या उसके पास तजर्बा पता है क्या था? वो लोगों में खुदावंत की प्रस्तिश करने का तजर्बा नहीं था, उसके पास सबसे पहले तजर्बा जो होता ना, अकेले में, तन्हाई में, जंगलों में अपने खुदावंत के साथ तन्हाई का तजर्बा उसके पास था। आमीन। जिसके पास तन्हाई का तजर्बा नहीं है खुदावंत के साथ, वो लाखों में भी खुदावंत के जलाल का बाइस नहीं हो सकता, और होगा तो वो परफॉर्मेंस कर सकता है, खुदावंत के जलाल को जाहिर नहीं कर सकता। जलाल जाहिर करने के लिए आपकी अपनी जड़ें मजबूत होना जरूरी है। और जिसकी पिछली मरतबा हमने बात की थी, दुआ हमारी खिदमत, हमारी बुलाहट, हमारे इत्मीनान, हमारी शख्सियत की खूबसूरती, और इसके अलावा मौत से पर गालिब आने, पाँव के फिसलने से बचने के लिए, आलमे अरवाह की खामोशी से बचने के लिए, बल्कि खुदा की मदद को पाने के लिए, शफकत की उसकी में बढ़ने के लिए, अपने फिक्रों की कसरत से निकलने के लिए, हमारी सबसे बड़ी और मजबूत जड़ जो है वो हमारी दुआ है। और जब ऊपर जितनी हरियाली नजर आ रही है, पत्ते नजर आ रहे हैं, खुशबू नजर आ रही है, फूल नजर आ रहे हैं, फल नजर आ रहे हैं, और जो है वो मजबूती नजर आ रही है, तने हैं, टहनियां हैं, जो कुछ ऊपर है उसकी बुनियाद कहाँ पर है? जड़ से। और देखें जड़ें फैल जाए ना, जितनी जड़ें फैली हुई होती है ना, उतना ज्यादा दरख्त मजबूत होता है, उतना ज्यादा वो वजन बर्दाश्त करता है और सायादार होता है। इसी तरह जितनी दुआ की जड़ें आपकी फैलेंगी, दुआइया जिंदगी जितनी ज्यादा मजबूत होगी, अंदर जितने आप गहरे होंगे, जितना वक्त तन्हाई में आपका खुदा के साथ होगा, उतना ही ज्यादा आपकी जिंदगी मजबूत होगी, हरियाली वाली होगी, फलदार होगी, फूलों से लदी हुई होगी, खुशबू वाली होगी, गुच्छों की तरह। जैसे फल कुछ ऐसे होते हैं जो फल गुच्छों में रहते हैं, आपको गुच्छों में रहना आएगा, घर में रहना आएगा, सुलह में रहना आएगा, कलीसिया में मिलकर रहना आएगा। क्योंकि जहां पर दुआ नहीं है ना, तो ओथे थे बंदा छोटी छोटी गल तो कह ले कि वो बेजारी पकड़ लेगी, मुश्किलात में आ जाएगा, अपनी शख्सियत में निखार नहीं रहेगा। लेकिन जहाँ दुआ होगी वहां पर आपकी फिक्रों की कसरत जाएगी, वहां पर पाँव का फिसलना जाएगा, वहां पर आलमे अरवाह की खामोशी में नहीं आपको खुदा पढ़ने देगा। जब आप देखें यूना गालिब आया तो किस तरह गालिब आया? अपनी दुआया तहरीक में दुरुस्त होने की वजह से गालिब आया। आमीन। उसने एक तरफ तो अकल उसकी कुछ और बोल रही है, लेकिन उसकी दुआ क्या बोल रही है? फर्क बोल रही है। और उसकी दुआ की तहरीक उसकी अकल की तहरीक पर, हालातों की तहरीक पर गालिब आ गई। इसी तरह जब हम पलूस का देखते हैं तो पलूस ने भी जब लिखा ना कि हमें मौत से, हम अपने ऊपर मौत का हुक्म यकीन कर चुके थे, फिर कहते हैं कि चुनाचे उसी ने हमको ऐसी बड़ी हलाकत से छुड़ाएगा और हमें उम्मीद है कि आगे भी छुड़ाता रहेगा। अगले लफ्ज पढ़े पलूस क्या कह रहा है? लिखा है, अगर तुम भी मिलकर दुआ से हमारी मदद करो। आमीन, हालेलुया। देखिए छूटने के साथ ही वो किसका जिक्र कर रहे हैं? अगर तुम भी दुआ से हमारी मदद करो। साड़ी प्रॉब्लम असी मदद जो के तैयार नहीं होती, अस कहते साड़ियां जेबां खाली ने, कुछ भी नहीं ने दे विच, असी नहीं किसी को दे सकते। अरे क्या आप किसी के लिए दुआ भी नहीं कर सकते क्या? और यहां पर क्या लिखे? दुआ से हमारी मदद करो, हेल्प थ्रू प्रे, मदद करो दुआ के जरिया से। आप और मैं
दुआ के जरिए से बहुतों को मौत से बचा सकते हैं, फिसलने से बचा सकते हैं, फिक्रों की कसरत से बचा सकते हैं, शादमानी का सबब बन सकते हैं, आपकी दूसरों के लिए शफायत आपके बच्चों को बचा सकती है, आपके शौहर को बचा सकती है, आपकी बीवी को, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन को दुरुस्त कर सकती है, आपके मरते हुए भी बच जाएंगे। लेकिन जो दुआ ईमान से की जाएगी, बीमार उससे शिफा पाएंगे, आपके भटके हुए वापिस आएंगे, आपका पैसा जो गलत जगह पर इन्वेस्ट हो रहा है, जाया हो रहा है, खुदावंद के हुजूर आपकी दुआएं उन्हें दुरुस्त जगह पर ले आएंगी। पहले वो किराए में गलत जगह इन्वेस्ट कर रहा है, फिर बाद में क्या कह रहा है, मैं खुदावंद के घर में जाऊंगा, हम्द भी करूंगा, नजरें भी लेकर जाऊंगा, अपने हदियों से अपने खुदावंद की तहजीम करूंगा। अब मेरा पैसा गलत जगह पर नहीं लगेगा, बल्कि खुदावंद के घर में उसके जलाल का बाइस बनेगा। हालेलुया। उसने अपने आप को भी कहा कि मैं भागूंगा नहीं, खुदावंद की हुजूरी में आऊंगा, मेरा पैसा भी भागेगा नहीं, खुदावंद की हुजूरी में आएगा, मेरा दिल भी खुदावंद के साथ लगा रहेगा, क्योंकि खुदावंद तू ही निजात देने वाला है, तू ही मुझे छुड़ाने वाला है। तूने पताल की रस्सियां मुझसे दूर कर दी हैं, तूने मुझ पर रहम कर दिया है, तूने मेरे पांव को फिसलने से बचा लिया है, तूने मुझे आल में खामोशी से जाने से बचा लिया है, तूने खुदावंद मुझ पर रहम किया है और अपनी कुदरत से, अपने फजल से खुदावंद खुदा तूने मेरी फिक्रों की कसरत को इत्मीनान में, तसल्ली में बदल दिया है। तेरे हुजूर मैं खुदावंद शुक्रगुजारी करूंगा, मेरी दुआ बखूर की मानिद तेरे तक पहुंचेगी। हालेलुया। सो आपकी दुआ भटकियों को, भागियों को, दूर गए हुए को वापिस ले आएगी, बरकत वापिस आएगी, हालात खुदावंद बदलेगा। लेकिन कहाँ से होगा? आपकी और मेरी जितनी दुआएं, दुआ की जड़ मजबूत होगी ना, उतनी हरियाली जाहिर होना शुरू हो जाएगी। आमीन। अगर जड़ थलो मजबूत नहीं है, गहरी नहीं है, भाई तो जिन्ने मर्जी खूबसूरत नजर आंदे रहो, ठीक है, घास सूख जाती है, फूल कुमला जाता है। क्या क्यों घास सूख जाती है? क्योंकि उसकी जड़ें क्या होती हैं, क्या उत्ते उत्ते होंगी ने, गहरियां नहीं होंगी। तो लग दी और नाली बिल्कुल जड़ें मजबूत है। इसलिए खुदावंद शरीर को कहता है, शरीर किसकी मानिद है? घास की मानिद है। लेकिन सादिक किसकी मानिद है? खजूर के दरख्त की मानिद है। खजूर के दरख्त की एक क्वालिटी है, उसकी गहरी जड़ें होती हैं और पहले अंदर से बढ़ता है और फिर बाहर से बढ़ता है। मैं और आप बढ़ने को छोड़ो, पहले अंदर की फिक्र करो, बातिन की फिक्र करो, अपनी कोठड़ी के दरवाजे की फिक्र करो। खुदावंद आपकी बरकत को जाहिर करेगा, आपको बढ़ाएगा। मैं बताऊं, जिंदगी के अंदर कभी भी जो दुआया शख्स होगा, दुआया तहरीक वाला होगा, ना वो कभी एक जैसे हालातों में फंसा रहेगा, ना कभी वो एक जैसी सिचुएशन में रहेगा। वक्त के साथ साथ उसका सब कुछ बदलता जाएगा। हालेलुया। हर तरह की रूहानी बरकत जो उसने आसमान पर लिखा में बख्शी है, वो जमीन पर आपके लिए वक्तन वक्तन जाहिर होती रहेगी, क्योंकि आपकी जड़ें मजबूत हो चुकी हैं, बदल चुकी हैं, तहरीक आ चुकी है दुआ की। इसलिए यूना ने हालात बदल दिए, अपने आप को बदल दिया, सिचुएशन बदल दी। क्यों? क्योंकि उसने इकरार कर लिया कि खुदावंद तू मेरी सुनता है। जब दुआ करे इस ईमान से कि खुदावंद तू मेरी सुनता है, खुदावंद तू मेरी सुनता है, खुदावंद तू मेरी सुनता है, आए अपने सर को झुका लेंगे और आए फिर दुआ करें, खुदावंद से कहें हालेलुया कि खुदावंद तू मेरी सुनता है। अगर आप भैया समझते हैं कि मैं भागा हुआ हूँ, अगर समझते हैं कि मेरा पैसा गलत जगह इस्तेमाल हो रहा है, मेरी जवानी, मेरा जोर गलत जगह इस्तेमाल हो रही है, अगर आप समझते हैं कि मुझे बेहतर होने की जरूरत है, मुझे वापस आने की जरूरत है, मुझे खुदावंद में मजबूत होने की जरूरत है, मुझे और अपने आप को तब्दील करने की जरूरत है, मुझे अपने आप पर गौर करने की जरूरत है। कहाँ से गिरे हो सोचिए और खुदावंद के हुजूर वापस आए। हालेलुया। क्या मेरे सबब से तो नहीं, मेरे घर पर आफत आई हुई,
क्या मेरे सबब से तो नहीं जिंदगी का जहाज गर्क हो रहा, क्या मेरे सबब से तो नहीं खुदावन तू मुझ पर तू निगाह कर, मुझे सिखा, मुझे बता, मुझ पर जाहिर कर। हर एक जिंदगी दुआ करे, चंद लम्हात आप दुआ कर सकते हैं, आपके लिए मौका है, आप अपने आप को खुदावन की हजूरी में हालेलुया पेश कर सकते हैं। मेरी बहन मेरे भाई, अगर खुदावन तेरे दिल में कोई बात डाले तो रुल उसकी कुदरत से उसका यकीन कर, और अगर तुझे लगे कि वो मेरे खिलाफ है तो भी घबराना नहीं, उसे यीशु के नाम से हालेलुया कहना खुदावन मैं निकलना चाहता हूँ, कहना खुदा मैं गालिब आना चाहता हूँ। आप अपनी दुआ को चेक करें, क्या आप ऐसी दुआ तो नहीं कर रहे जो सिर्फ आपकी अकल तक महदूद है। ऐसी दुआ करें जो आसमानों के खुदा के साथ जुड़ी हो, कलाम के साथ, मसीह के साथ, सलीब के साथ, हर तरह के हालातों पर आपका गलबा है। मेरी बहन मेरे भाई, इस वक्त जब दुआ करे तो इस ईमान से करना कि मेरा खुदा मेरी सुन रहा है, मेरा खुदा जवाब दे रहा है, मेरा खुदा मुझसे बोल रहा है, मेरा खुदा मेरे लिए काम कर रहा है, मेरा खुदा मेरी जिंदगी को बहाल कर रहा है, मेरी फाइनेंशियल कंडीशन को बहाल कर रहा है, मेरी राह को बहाल कर रहा है। मैं अपनी मंजिल को पहचानूंगा, मैं अपनी खिदमत को पहचानूंगा, मैं अपने बुलावे को पहचानूंगा, मैं पताल पर गाली पाऊंगा, मैं सलाबों पर गाली पाऊंगा, मैं मौत के हालेलुया अड़फंगों पर गाली पाऊंगा, मैं जमीन पर कदम रखूंगा और जमीन अपना हासिल देगी। मैं खुदावंद में पढ़ूंगा, मैं निजात पाऊंगा, मैं खुदावंद की अंत करूंगा, मैं खुदावंद के जो नजरें लाऊंगा। मैं यकीन करता हूँ मेरा खुदा मुझे हालेलुया मौत के साए की वादियों से बचाता है, हाल में कुमोटी में जाने से बचाता है। मेरा खुदावंद मेरी सुनता है, फिक्रों की कसरत जाएगी, ओ पाँव तेरा नाम फिसल ले पाएगा, तेरे पाँव को तेरा खुदावंद संभालेगा, तेरी राहें बदलेगी, तुझे खुदावंद में कुव्वत मिलेगी। तेरे लिए खुदावंद खड़ा है, तेरे लिए खुदावंद खड़ा है, वो तेरा मददगार है। मेरे भाई मेरी बहन, खुदावंद तेरा शोर, खुदावंद तेरे चुपने की जगह रबा शोर रबिया। वाह, मैं यीशु के नाम से बरकत देता हूँ। तू हमारा मददगार है, तेरी शफकत ने मैं थाम लिया है, तूने अपनी तसल्ली में दे दी है, तू हमारी दुआओं को सुनता है, तूने छुड़ाया, तू छुड़ाएगा, तू छुड़ाता रहेगा। हमें फजल दे, हम दुआ के जरिए से एक दूसरे की मदद करने वाले हो, रखना में खड़े होने वाले हो, वापिस लाने वाले हो, तेरे मजबत से फतह पाने वाले हो। तेरे कदमों में रहकर खुदावंद हम अपनी सिचुएशन को, जिंदगी के हालातों को हैंडल करने वाले हों, घुटनों के बल होकर अपनी जिंदगी के मामलात को दुरुस्त करने वाले हों, अपने आप को तेरे सुपुर्द करके जिएंगे। तू हमारा मददगार है और सदा रहेगा, और हम तेरे कदमों में कायम रहेंगे, यीशु के नाम से आमीन। हालेलुया, खुदावंद आपको बरकत दे। हालेलुया, हालेलुया। आयन आज का गीत हम गाएंगे। नया गीत है, नित दिल विच रहिंदी ओ याद पुरानी, जद चढ़िया सूली मैं बूबरवा, पेज नंबर 287। खुदा नित दिल विच रहिंदी है याद पुरानी, जद छड़िया सूली महबूब रवानी, नित दिल विच रहिंदी है याद पुरानी, नित दिल विच रहिंदी है याद पुरानी, जद छड़िया सूली महबूब रवानी, नित दिल विच रहिंदी है याद पुरानी, नित दिल विच रहिंदी है याद पुरानी।
हालेलुया। तेरा शुक्र। चंद जरूरी इतलात आप तक पहुंचाना चाहता हूँ। हर इतवार की इबादत सुबह 10 बजे इसी जगह पर मुनक्कद की जाती है। ज़रूर आप खुदावंद के ज़ूरी में वक्त पर आएँ और खुदावंद के ज़ूर में पूरी इबादत करके पूरी बरकत खुदावंद के ज़ूर से हासिल करें। आमीन। इसके साथ ही शाम को, इतवार की शाम को बच्चों का बाइबल स्कूल जो है उसका इनेकाद किया जाता है। शाम 5 बजे से लेकर 7 बजे तक। खुद अपने बच्चों को भी भेजें और दूसरों के बच्चों को भी आप कह सकते हैं, माओ को, बहन को, ताकि वो खुदावंद के घर में बच्चों को भेज सकें। इसके साथ जुमे की इबादत यहाँ पर 9 बजे से लेकर 8 बजे से लेकर 9 बजे तक मुनक्कद की जाती है। दुआया शिफाया इबादत, और खुदा का शुक्र है उसका एक सिलसिला बहुत अच्छा चल रहा है कलीसिया के अंदर। और इसके साथ ही फिर बच्चों की क्लास होती है उर्दू की, जो बाइबल मुकद्दस को पढ़ना चाहते हैं उनकी क्लास का एहतमाम किया जाता है तकरीबन पिछले कोई 4-5 हफ्तों से। और उसके साथ ही फिर बच्चों की जो क्वायर प्रैक्टिस होती है जुम्मे की शाम को, तो ज़रूर आप शख्सी दुआओं में याद भी रखें और इसमें शिरकत भी आप लोग कर सकते हैं। इसके साथ जो अभी कमिंग सैटरडे है 23 मार्च का, मंथली जो है एक रफ़ाक़त ख़वातीन का सिलसिला शुरू किया गया है। लास्ट मंथ भी हुआ है। सो इस मंथ भी 23 तारीख को जो है हफ्ते की शाम 7:30 बजे यहाँ पर रफ़ाक़त ख़वातीन का एहतमाम किया जाएगा। सो इलाके में आप इर्द गिर्द बहनों को बता सकते हैं, आप सबकी जिम्मेदारी है ताकि यहाँ पर बहुत सारी माएँ, बेटियाँ और बहू जमा हो और खुदावंद की ज़ूरी से बरकत पाए, अपने अपने घरानों में वो बाइस बरकत बन सके। सो रफ़ाक़त ख़वातीन को आप याद रखें 23 तारीख कमिंग सैटरडे को। फिर उसके बाद अगले संडे 24 तारीख को पाम संडे की इबादत यहाँ पर मुनक्कद की जाएगी। और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि पिछले साल पाम संडे पर पहली इबादत इस गिरजाघर में की गई थी और इस साल खुदा ने मुमकिन किया कि पाम संडे वाले दिन एक साल जो है यहाँ पर मुकम्मल हो जाएगा इबादत करते हुए। फिर उसके बाद जो है नेक्स्ट वीक में पाम संडे के बाद जो जुमेरात का दिन आएगा उस पर जो है 28 तारीख को जुमेरात की शाम 7:30 बजे यहाँ पर इबादत होगी, जो है पाम जुमेरात की इबादत, जिसमें पाँव धोने की भी जो है वो रस्म की जाएगी, क्योंकि इसने कहा कि तुम एक दूसरे के पाँव धो। और इसका जो तजर्बा है वो हम कई सालों से करते आ रहे हैं और मैं शुक्र करता हूँ कि कलीसिया के अंदर से खुदा ने जो है वो बड़ेपन को उठने से रोका हुआ है। और इसकी मुख्तलिफ चीज़ें हैं जिनमें से एक काम खुदा ने ये भी जो हमारे सुपुर्द किया है कि कलीसिया का एक एक फर्द आपस में एक दूसरे के पाँव धोना, ताकि किसी तरह से भी बड़ेपन की स्पिरिट जो कलीसिया के अंदर काम न कर रहे। तो ये एक उसमें ख़ास तौर पर हमें एक सबक मिलता है। तो सो इस जो पाम संडे के बाद जो है जुमेरात 28 तारीख की आएगी, उसमें पाँव धोने की रस्म भी की जाएगी और साथ ही साथ उसमें इशा रुबानी भी जो है वो कलीसिया में जो है उसमें शामिल होने का एक बार फिर हमारे पास मौका होगा। फिर उसके बाद 29 तारीख की इबादत होगी, जो मुबारक जुमे की इबादत, गुड फ्राइडे की इबादत। यहाँ दोपहर 12 बजे से लेकर दोपहर 3 बजे तक जो है ये इबादत मुनक्कद की जाएगी और उस इबादत के साथ कलीसिया के लिए खुदा के फजल से खाने का एहतमाम करने का प्लान है। तो ज़रूर जो यहाँ पर आएंगे मौजूद होंगे, कलीसिया के लिए खाने का एहतमाम भी उसमें किया जाएगा। गुड फ्राइडे की इबादत 29 तारीख को और फिर उसके बाद आगे 31 तारीख को हम सब मिलकर ईस्टर की इबादत में शरीक होंगे। सो खुदा आपको बरकत दे। और अगले महीने 2 नाइट पे मीटिंग्स होंगी, वो आपको ईस्टर की इबादत के बाद अनाउंस कर दिया जाएगा। इस वक्त हम दुआ करेंगे बेटी अलिथिया के लिए
خداوند ان کی کف کو دور کرے، اور ساتھ ہی ساتھ چاچو سہیل کے لیے بھی ہم دعا کریں گے کہ خداوند ان پر رحم کرے، فضل کرے، اور بلڈ کینسر جیسی بڑی بیماری سے خداوند ان نکالے۔ بھائی عارف کے لیے دعا کریں گے، ان کے بھی چیسٹ کا پرابلم ہے، خداوند فضل کرے، اور پلس جو ہے جسم کی کمزوری ان کی جائے۔ بھائی جاوید کے لیے ہم دعا کریں گے تاکہ جو فریکچر کی وجہ سے ان کی انگلیوں میں جو فریکچر ہوا ہے خداوند ان میں سے جلد سے جلد نکالے۔ اور بھی کسی بھی درخواست ہے تو بتا سکتے ہیں۔ بیٹے مینویل کے لیے دعا کریں گے، ان کو فیور ہے۔ بیٹے امینول کے لیے دعا کریں گے، فیور کی وجہ سے جو ہے وہ بیمار ہے، خداوند انہیں صحت اور تندرستی دے، اور اس کے ساتھ موسمی وبا سے خداوند ہمارے بچوں کو محفوظ رکھے۔ جن بچوں کے پیپر ہیں خداوند ان کی مدد کرے، کامیاب ہو، اور ان سارے مقاصد کے لیے آئے ہم اپنے سر کو جھکا لیں گے، خداوند کے حضور مل کر دعا کریں گے، اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، سر کو جھکائیں گے، ان عبادات کے لیے دعا کریں گے، ناموں کے لیے جو خداوند کے مذہب پر رکھے ہیں، کلیسیا کے لیے، ندیجات کے لیے، دیکیوں کے لیے، جو خداوند کے گھر کے لیے، اس کے جلال کی تعمیر کے لیے، چرچ کا جو کام ہے، جو خداوند نے فضل کیا تو کارپیٹ اور اس کے علاوہ جوتیوں کے ریک کے لیے، اور جو پیچھے کام بارش کے بچاؤ کے لیے ہو رہا ہے، خدا اس میں مدد کرے۔ بہت ساری چیزیں خداوند نے جو پلان دیے ہیں انہیں پورا کرنے کا فضل دے۔ آئیے مل کر دعا کریں گے کلیسیائی عبادات کے لیے، انتظامات کے لیے۔ آسمانی باپ میں تیرا شکر کرتا ہوں، تو ہماری دعا کو سنتا ہے، ہماری فریاد کا جواب دیتا ہے، کیونکہ ہم تو زندہ خدا سے مانگتے ہیں اور یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، اور یسوع کے نام سے ہم تیرے آگے جھکتے ہیں۔ اور تو نے کہا کہ تم جو کبھی دعا کرو اور یوں دعا کرو کہ اے ہمارے باپ، ہم خدا تجھے باپ جان کر، ابا جان کر، تیرے بیٹے بیٹیوں کی حیثیت سے تیرے پاس آتے ہیں اور اقرار کرتے ہیں کہ خدا تو اپنے بچوں کو کبھی شرمندہ ہونے نہیں دیتا، تو ان کی دعاؤں کو سنتا اور جواب دیتا ہے، اور خدا ان کی دعاؤں کے وسیلہ سے تو بڑے بڑے کام کرتا ہے، دشمن کی قوت پر غلبہ دیتا ہے، حالات بدلتا ہے، خدا سوچے بدلتا ہے۔ میں تیرا شکر کرتا ہوں، تو اپنے جلال کو ظاہر کرتا ہے، بند دروازوں کو کھولتا ہے، تو ہمارے لیے کمی گھاٹوں میں سے ایک بڑی زندہ امید کو پیدا کرتا ہے، اور خداوند تو ہمیں روحانی تجربات بخش دیتا ہے۔ میں تیرا شکر کرتا ہوں، ہماری مدد کے لیے تو آیا ہے، ہماری مدد کے لیے تو نے ہاتھ بڑھایا ہے، ہماری مدد کے لیے تیرے بیٹے نے اپنے آپ کو پیش کیا، اس نے اپنے آپ کو دے دیا، اس کے ہونے سے، اس کی مدد کے وسیلہ سے ہم عالم خاموشی سے بچائے گئے، تو نے ہمیں سنبھالا ہے، تو خداوند خدا ہمارے پاؤں پھسلنے سے بچے ہیں، تو نے ہمیں تسلی دی ہے، تو ہم فکروں کی کثرت سے بچے ہیں، تو چاہتم زیری الجھنوں سے نکلے رہے، ہمارے قدم تیری راہ پر چلے، ہم خداوند خدا جیتے اور سلامت رہے اور مسیح میں رہے۔ میں تیرا شکر کرتا ہوں، میں کلیسیا کو برکت دیتا ہوں، یہ کلام اور زیادہ دل لگا کر غور کرنے کا فضل ملے، اس میں پڑھنے کا، چلنے کا، مسیح کی خاطر جینے کا فضل ملے، یہ کلام ہڈیوں کی تازگی بنا رہے، یہ کلام گھرانوں کے لیے خدا تیرے جلال، تیری تقویت کا باعث بنا رہے، کسی کے پاؤں پھسل نہ پائے، کوئی خداوند بغیر نجات کے، مسیح کے بغیر دنیا سے نہ جائے، بلکہ تیرے بیٹے یسوع کے نام سے خدا اپنی زندگی تیرے جلال کے لیے جیتا رہے، سلامت رہے، اور باپ تیرے ان کی آنکھیں لگی رہے، ایمان کے بانی کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہنے کا، ہر طرح کے حالات میں، پتال میں، مشکلات میں، کمیوں میں، گھاٹوں میں، اگر اپنے آپ سے کہیں خطا ہوئی، گناہ ہوئے، بھٹک گئے، اس صورت میں بھی تجھے تکے اور واپس آئے اور غالب آئے، اور خداوند تیرے فدیہ سے فائدہ اٹھائے، مسیح میں بغیر خداوند خدا محنت کے مفت میں راست بازی میں شامل ہو جائیں۔ میں تیرا شکر کرتا ہوں، تیری برکت چاہتا ہوں، تیرے بندہ کے لیے، سب سہیل کے لیے فضل ہو، رحم ہو، کینسر کی بیماری یسوع کے نام سے چھوڑے، کینسر کے جمز یسوع کے نام سے جائیں، کینسر کے اثرات یسوع کے نام سے چھوڑے، ہم اس بڑی بیماری کو تیرے بڑے نام سے، تیری بڑی قربانی سے، خون کی قدرت سے مٹاتے، رد کرتے، دور کرتے ہیں یسوع کے نام سے۔ اے الیتھیا، تیرا خداوند زندہ ہے، چست انفیکشن تیرے بدن سے جائے، موسمی وبائیں تجھے چھوڑے، تو لمبی عمر پائے، تیرا خداوند تجھے سنبھالے، تیری ڈھال تیری سر پر مسیح ہے، اس کا خون ہے، وبائیں تجھ سے دور رہے، موت تجھ سے دور رہے، بیماری تجھ سے دور رہے، فتح مندی یسوع کے نام سے تجھے ملتی رہے۔ ہم یسوع کے نام سے بھائی جوید کی ٹوٹی ہڈیوں کو حکم کرتے، کلام کرتے، چھڑنا شروع
हो, कॉम्प्लिकेशन जाए, स्वेलिंग जाए, तेरा बंदा फिर से अपने काम काज करने के लिए कुव्वत पाए, जोर पाए। यीशु के नाम से हम दुआ करते हैं भाई आरिफ के लिए, खुदा बदन सेहत पाए, तंदुरुस्ती पाए, चेस्ट इन्फेक्शन छोड़े यीशु के नाम से। तेरा बंदा बहाल हो ईमान में, कुव्वत में, जोर में, दुआ में, प्रस्तिश में, हमद में, गीतों में, ज़बूरों में, तेरे बेटे की पहचान में हम बरकत देते हैं। हम यीशु के नाम से दुआ करते हैं बेटे अमेनुएल के लिए, फीवर खुदा के बेटे यीशु के नाम से छोड़े। ऐ मेरे भाई, तेरा खुदावन जिंदा है, तेरा फिदिया देने वाला जिंदा है। हम फीवर को हुक्म करते हैं, ये तब यीशु के नाम से शांति रहे। और खुदावन मैं कलीसिया को बरकत देता हूँ, मौसमी वबाओं से महफूज रहे, जो दिए तेरी सूरी में लाएंगे। ये पाक खुदा तेरे घर की तामीर के लिए, बेहतरी के लिए, तेरे ज़कीरा खाना में बहुत कुछ लाने के लिए, बनाने के लिए, खिदमत के लिए, खुशखबरी के लिए, अंजीर की बिशारत के लिए इस्तेमाल होते रहे। तेरे लोग फाइनेंशियल तौर पर बड़ी बरकत पाए, कारोबार पर जॉब पर तेरी बरकत आए, बेरोजगारी कलीसिया से जाती रहे, रोजगार फराहम हो, खुदावंद रोजगार अच्छे हो। तेरे लोग जो कमाए, जो पाक लोग लाए, इनकी जिंदगी की जरूरतों को पूरा करने का सबब बने, ये जमा करे, ये पिलाए, ये खुदावंद तेरे जलाल के लिए बच्चों को अच्छी एजुकेशन दे, ये तेरे लिए खुदावंद अपने घर का बंदोबस्त कर सके, कमी घाटे दूर किए जाए, कर्ज यीशु के नाम से जाते रहे। खुदावंद तेरी कुदरत इनके लिए बहुत कुछ का सबब बने, यीशु के नाम से जमीन पर इनका हाथ देने वाला हो, ये तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल होने वाला हो। इनकी जिंदगी, इनकी जवानी, इनकी नस्लें मुबारक हो। ये बच्चों की खुशियां देखें, कामयाबियां देखें, तालीम में बढ़ता हुआ देखें, ताबेदारी देखें, तेरे खौफ में चलता हुआ देखें, ये उनकी जिंदगी से अच्छे फल लदे हुए देखें। गुच्छों में रहने की बरकत आए, साथ मिलकर रहने की बरकत आए, सुलह के बंधन बंधे रहे, कायम रहे। तेरे बेटे यीशु के नाम से इब्लीस शर्मिंदा हो, उसके काम को तेरे लोग नेस्त और नबूद करके फतहमंदी की जिंदगी पाए। मैं यीशु के नाम से बरकत देता हूँ, कलीसिया तमाम इबादत पर तेरी बरकत आए। और खुदावंद ईस्टर की सारी इबादत पर, रिफाकत ख़वातीन पर अगले महीने खुदावंद यीशु के नाम से नाइट प्रेयर मीटिंग्स पर तेरी बरकत आए। बच्चों की खुदावंद बाइबल ईस्टर पाक खुदा की उर्दू की क्लास पर तेरी बरकत आए। संडे स्कूल में तेरे हाथ को मांगते हैं खुदावंद बच्चों को तेरी सलामती आए, मौसमी वबाओं से महफूज रहे। हम मिलकर खुदा शुक्र गुजारी करते हैं आज के कलाम के लिए, प्रस्तिश के लिए, दुआओं के लिए, जमा होने के लिए, दूर नजदीक से फजल देकर इकट्ठा करने के लिए, अपनी इबादत खुदा खुशी से करने का फजल देने के लिए तेरा शुक्र करता हूँ। मेरी दुआ है उम्र भर बेखौफ इसी तरह हम तेरे जलाल में बढ़ते रहे, मसीह खुदावंद के वसीला से आमीन। हमारे बाप बल्कि बड़ा सच्चा, क्योंकि बादशाह कुदरत और जलाल हमेशा रहते हैं। अब खुदा बाप की मोहब्बत, यीशु मसीह का फजल, पाक उनकी रफाकत और शराकत हाजिर जमात पर, इस जिला की दुनिया भर की तमाम मुकस्सिनों पर, खास तौर पर उन पे जो मसीह की खातिर मारे, कूटे, सताए, कत्ल और बेइज्जत किए जाते हैं, अब से हमेशा तक होती रहे। आमीन। हालेलुया। खुदा हम सबको बरकत दे, इसी बस्ता ज़ुल्म में एक दूसरे से मिले और बरकत का बाइस बने।